अस्सलाम वालेकुम सामीन, उर्दू अदब के यूट्यूब चैनल से आप सुन रहे हैं पाकिस्तान की मशहूर और मारूफ मुसन्निफ़ा और नावल निगार निम्रा अहमद का मशहूर नावल मुसहिफ पार्ट 3। चुस्त सा सफ़ेद ट्राउज़र, ऊपर कदरे खुले गले वाली रेड शॉर्ट शर्ट, कंधे तक स्टेप में कटे बाल और गंदुमी आम सा चेहरा जिसको बहुत मेहनत से उसने कदरे पुरकशिश बनाया था, मगर पतली कमान सी आईब्रो उसको बहुत शातिर दिखाती थी। फिट तो रखना पड़ता है खुद को। महमिल, ये कबाब पकड़ाना। फवाद ने हाथ बढ़ाकर कहा तो महमिल ने फ़ौरन कबाब की प्लेट उठाकर देनी चाही और देते देते उसकी उंगलियां फवाद के हाथों से मस हुईं। वो चूंका तो घबरा कर महमिल ने प्लेट छोड़ दी। वो गिर जाती अगर वो थाम न लेता। महमिल ने फ़ौरन हाथ खींच लिया। वो प्लेट पकड़े यकटक इसे देख रहा था, चूंक कर, सब कुछ भूल कर, जैसे इसे पहली दफ़ा देखा हो। बस लम्हे भर का अमल था। उसने रुख फेर लिया तो वो भी दूसरी जानिब मुतवज्जे हो गया। फिदा चच्ची और आरजू किसी और तरफ मुतवज्जे थी। किसी ने भी वो लम्हा महसूस न किया था जो आकर गुजर भी चुका था। और फवाद, वो वक्फे वक्फे से उस पर एक निगाह डालता था जो पंजों के बल घास पे बैठी सबको चाय सर्व कर रही थी। ज़रा सा सर झुकाती तो भूरी पोनी टेल ऊंची लगती, सर उठाती तो पोनी साथ ही झूलती, और वो कांच सी सुनहरी आंखें। इन सारी लड़कियों के पास इस जैसा कुछ भी ना था। वो चाय के सीप लेता खामोशी से इसे देखता रहा। शाम में वो कमरे में बंद पड़ती रही। फिर मगरिब ढल गई तो किचन में आ गई, जहाँ मुसरत फुर्ती से कटिंग बोर्ड पे प्याज टमाटर काटती रात के खाने की तैयारी कर रही थी। किचन में और कोई ना था और सारा फैलावा यकीनन उन्हीं को समेटना था। अम्मा, ये ताई अम्मा या चाचियों में से कोई खाने की जिम्मेदारी क्यों नहीं लेता? हमेशा आप ही क्यों बनाती हैं? वो ये सब देखकर होल गई थी। तो हमारा घर है बेटा, मैं ये कर दूंगी तो क्या हो जाएगा? आप थकती नहीं हैं इनकी खिदमत करते करते? वो अब झुककर चूल्हा जला रही थी। अच्छा बताएं क्या बनाना है, मैं कुछ करवा दूं? बिरयानी तो बनानी ही है, बाकी मेहताब भाभी से पूछती हूँ। और इसी पल मेहताब ताई ने किचन के दरवाजे से झांका। खाना बनाना अब शुरू भी कर दो मुसर्रत, रोज़ देर हो जाती है। ज़रा चूल्हा जलाती फ़ौरन पलटी। जी भाभी, बस शुरू कर रही हूँ। आप बताएं, बिरयानी का वसीम बेटा कह गया था, साथ क्या बनाऊँ? वो दुपट्टे से हाथ पोंछते इनके सामने जाकर पूछने लगी। साथ ही मटर कीमा बना दो, कबाब भी तल लेना और दोपहर वाला अरवी गोश्त भी गर्म कर लेना। आलू का एक सालन भी बना लो, सलाद और रायता भी ना भूलना। जी, और मीठे में? देख लो, वो बेनियाजी और नखूत से गोया हुई। पुडिंग बना लो या डबल रोटी की खीर। वो एक चुटकी नज़र इस पे डालकर पलट गई। एक टाइम पे देच के भर भर के आप 3-3 4-4 डिशेस बनाती हैं, मगर रात के लिए कुछ बचता ही नहीं। वो कुलिस्ती भी थी और हैरान भी होती। तुम खुद ही तो कहती हो कि वो हमारा माल हराम तरीके से खाते हैं, फिर हराम में कहाँ बरकत होती है बेटा? इनके लहजे में बरसों की थकन थी और वो कहकर फिर से कटिंग बोर्ड पे झुक गई। वो बिल्कुल चुप सी हो गई। वाकई क्यों यहाँ देशके के देश के एक वक्त के खाने पे ख़त्म हो जाते थे? उसने तो कभी इस पहलू पे सोचा ही ना था। और अम्मा भी इनके हर जुल्म ज़्यादती से आगाह थीं, फिर भी चुपचाप सहे जाती। हमारा माल, दिल में एक कांटा सा चुभा। 11 बरस कबल अब्बा की डेथ से पहले ये फैक्ट्रियाँ, ये जायदादें, बैंक बैलेंस और इंपोर्ट एक्सपोर्ट की पूरी बिजनेस एम्पायर सब अब्बा का था। और ये आगा करीम, ये राजा बाज़ार में कपड़े की एक दुकान चलाते थे। गुफरान चचा एक मामूली सी कंपनी में इंजीनियर भर्ती थे। और आरजू के वालिद असद चचा, वो तो वसीम की तरह थे, बेरोज़गार, निकम्मे, निकट्ठू और नालायक। फिर कैसे अब्बा के चहलम के बाद वो अपने अपने किराए के घर खाली करके बारी बारी इधर आन बसे। ये आगा इब्राहिम का घर, आगा हाउस, 3 मंजिला आलीशान महल नुमा कोठी थी। निचले मंजिल पे आगा जान की फैमिली ने बसेरा जमाया, बालाई पे फिजा चच्ची ने, और सबसे ऊपरी मंजिल पे असद चचा की फैमिली का कब्जा था। वो चंद दिन के लिए आए थे, मगर फिर वो चंद दिन कभी ख़त्म ना हुए। बात बेबात जगह की कमी का रोना रोया जाता। यहाँ तक कि मास्टर बेडरूम से मुसरत और महमिल को निकालकर स्टोर रूम में शिफ्ट कर दिया गया। वो इस वक्त छोटी थी, शायद 9-10 बरस की, मगर जैसे जैसे शौर की मंजिलें पार की तो अंदर ही अंदर लावा पकता रहा। अब तो अरसा हुआ इसने दबना छोड़ दिया था। घर के मर्दों के सामने तो खैर वो जुबान बंद ही रखती,
مگر تائی چچیوں سے برابر کا مقابلہ کرتی، اور کزنز تو کسی کھاتے میں نہ تھیں۔ لیکن اس زبان چلانے کے باعث اس پہ سختیاں بڑھتی گئیں۔ وہ محض زبان سے جواب دے سکتی تھی، مگر تائی اماں وغیرہ دوسرے حربے بھی استعمال کرتے۔ جب سے اس نے اپنا ذاتی جیب خرچ کے لیے ایک دوست کے والد کی اکیڈمی میں ٹیوشن دینی شروع کی تھی، اس کو گھر واپسی میں دیر ہو جاتی تھی اور نتیجتاً یا قصداً اس کے لیے دوپہر کا کھانا نہ رکھا جاتا۔ ایک دفعہ اماں ایک روٹی اور سالن کی پلیٹ بچا کر کمرے میں لے گئیں، مگر مہتاب تائی کی نگاہ پڑ گئی اور گھر میں بونچال آ گیا۔ وہ باتیں سنائی مسرت کو، ایسے چوری کے الزامات و القابات سے نوازا کہ مسرت پھر کبھی اس کے لیے کچھ نہ بچا سکی۔ شاید تائی یہ سب اس لیے کرتی تھی تاکہ وہ ٹیوشن چھوڑ دے، اور جو 1500 روپیہ اس ٹیوشن سے ملتا ہے وہ اسے نہ ملا کرے۔ اور ٹیوشن کی اجازت بھی تو کتنی منتوں سے اسے ملی تھی۔ جب سب کے سامنے ہی اس نے پوچھ لیا تو شروع میں تو سب ہی اکڑ گئے، لیکن اس کا فکرہ کہ ٹھیک ہے، آج 1 تاریخ ہے، لائیے آغا جان میری پاکٹ منی، مگر وہ اتنی ہی ہو جتنی سدرا اور مہرین باجی کو ملتی ہے، کیونکہ اگر مجھے پاکٹ منی نہ ملی تو میں نے سدرا اور مہرین کے ہر اچھے اور مہنگے جوڑے کو آگ لگا دوں گی۔ اور وہ پہلی دفعہ اتنی جنونی ہو کر بولی تھی کہ مزید 10 منٹ کی بحث کے بعد اسے اجازت مل ہی گئی تھی۔ اور ابھی جو اماں نے یاد دلا دیا کہ وہ لوگ ان کا مال کھاتے ہیں، وہ یہ سچے بغیر نہ رہ سکی۔ کچھ ایسا ضرور ہے کہ آغا جان اس 20 سالہ لڑکی سے خائف ہیں۔ اگر کبھی جو وہ اپنا حصہ مانگنے کھڑی ہو جائے تو کیا ان کا کیس اتنا کمزور ہے کہ وہ عدالت کا فیصلہ اپنے حق میں نہ کرا سکیں گے، اور انہیں ہر چیز محمل کے حوالے کرنی پڑے گی؟ اور کیا وہ 20 سالہ لڑکی اتنی باہمت ہے کہ ان سب کو، ان شطرنج کے اتنے ماہر اور چال باز کھلاڑیوں کو اپنی انگلی پہ نچا سکے؟ جواب ایک زوردار نہیں تھا۔ وہ کبھی بھی ان کے خلاف اٹھ کھڑی نہیں ہو سکتی تھی، لیکن اگر کبھی اس کے ہاتھ ان کی کوئی کمزوری لگ جائے، کوئی دکھتی رگ جسے دبا کر وہ اپنے سارے حساب چلتا کر سکے، تو کتنا مزہ آئے۔ مگر ایسی کیا دکھتی رگ ہو سکتی تھی ان کی؟ بات سنو۔ مہتاب تائی نے پھر سے کچن میں جھانکا تو اپنے خیالات کی بہکتی روح سے چونکی۔ فواد کہہ رہا ہے میٹھے میں چاکلیٹ سوفلے ہونا چاہیے۔ یوں کرو، ابھی ساتھ شروع کر دو، اور ہاں، کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ بہت عرصے بعد میرے بیٹے نے کوئی خاص میٹھے کی فرمائش کی ہے، بہت مان و فخر اور تنبیہ برے انداز میں کہہ کر وہ پلٹ گئیں، اور محمل کے ذہن کی بھٹکتی روح اس نقطے پر منجمد ہو گئی۔ میرا بیٹا، میرا بیٹا۔ تو آغا جان اور مہتاب تائی کی کمزوری، دکھتی رگ اور طرب کا پتہ، سب کچھ فواد ہی تھا۔ اگر جو یہ دکھتی رگ اس کی انگلی تلے آ جائے تو؟ محمل، یہ آلو کاٹ دو۔ میرا خیال ہے آلو انڈے بھی بنا لیتے ہیں، سب شوق سے کھاتے ہیں۔ وہ سوچ میں گم ان کے قریب آئی اور آلو چھیلنے لگی۔ مسرت نے بریانی کا مسالہ بنایا، قیمہ مٹر بھی پکنے کے قریب تھا۔ محمل نے شامی کباب تلے، پھر آلو انڈے کا سالن، سالاد، رائتا سب بنا چکی تو مسرت روٹی پکانے لگی۔ فواد کے لیے سوفلے بنا کر فریج میں رکھ دیا تھا؟ جی اماں، آپ فکر ہی نہ کریں، وہ مسکرا کر بولی۔ اسی شام لان میں فواد کو خود کو چون کر دیکھنا اور لمحے بھر کو محبوس ہونا یاد آیا تھا۔ وہ غلطی خاندان کی ساری لڑکیاں کرتی تھی، وہ محمل کو نہیں دہرانی تھی، اسے اپنی اہمیت نہیں گنوانی تھی۔ ذرا دیر کو وہ ہاتھ روک کر مسرت سے نظر بچا کر باہر لاؤنج میں گئی، جہاں تمام لڑکیاں اس وقت بیٹھی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ آرزو اسی چست لباس میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھی تھی۔ فواد کی بہنیں سدرا اور مہرین بھی قریب ہی تھیں۔ سدرا 24 برس کی بہت عام شکل کی لڑکی تھی، کمی کو پورا کرنے کے لیے خوب سارا میک اپ اور جیولری گھر میں بھی زیب تن کیے رکھتی، سیاہ بالوں میں گولڈن اسٹریکنگ بھی کرا رکھی تھی، پھر بھی زیادہ فرق نہ پڑا تھا۔ 23 سالہ مہرین کا البتہ قد چھوٹا تھا، کافی چھوٹا، اور بال بے حد گھنگریالے۔ وہ سارا دن اپنے بال سیدھے کرنے یا قد لمبا کرنے کے ٹوٹکے آزماتی رہتی۔ نقش اس کے سدرا کی نسبت بہتر تھے۔ فضا چچی کی ندا اور سامیہ میں سے ندا بڑی اور سامیہ چھوٹی تھی، مگر سامیہ اپنے بے حد لمبے قد کے باعث بڑی لگتی تھی۔ مہرین اس سے اسی باعث خار کھاتی، اور سامیہ بھی ماں کی طرح میٹھی میٹھی باتوں میں سارا دن مہرین کو مزید احساس دلاتی رہتی۔ ندا شکل کی ذرا اچھی تھی، سانولی رنگت پر بڑی بڑی آنکھیں اسے قدرے ممتاز بناتی تھیں، اور تبھی آرزو اس کو ناپسند کرتی تھی۔ شاید وہ جانتی تھی کہ فواد کے لیے اس کا مقابلے پہ سامیہ کمزور، جبکہ ندا ایک مضبوط امیدوار تھی۔ فواد کی بہنیں سدرا اور مہرین تو BA کر کے ہی پڑھائی چھوڑ چکی تھیں، جبکہ 22 سالہ سامیہ، 23 سالہ ندا BA کرنے کالج، اور 23 سالہ آرزو ماسٹر کے لیے یونیورسٹی جاتی تھی۔ آرزو مر کر پاس ہونے والوں میں سے تھی، اور اس کے یونیورسٹی پہنچ جانے کی بڑی وجہ آغا جان کی سفارشیں تھیں۔ یہ سفارشیں سدرا اور مہرین کے وقت بھی کام آ جاتی،
अगर जो इन्हें पढ़ने का रत्ती भर भी शौक होता। बात सुने, इसने बज़ाहिर उजरत में सबको मुखातिब किया। रात खाने के लिए सूफले बनाना है, आप लोगों में से कोई हेल्प कराएगा? नहीं। आरजू ने रिमोट से चैनल बदलते इसे देखना भी गवारा नहीं किया। निदा अपने नाखूनों में से क्यूटेक्स कुर्च रही थी। लंबी सी सामिया फौरन फ़ोन की तरफ मुतवज्जे हो गई। महरीन ने चेहरे के आगे रिसाला कर लिया और सिदरा बहुत ही धमाक से इसी वक्त टीवी देखने लगी। चलें फ़ाइन, वो वापसी किचन में आ गई। बहुत शुक्रिया सामईन, उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।